बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अज़हर न्यूज़ अलर्ट, चांद प्रोडक्शन और फैसल खान ऑफिशियल के तमाम व्यूवर्स को फैसल खान की तरफ से सलाम। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं गुलाम मुर्तज़ा कादरी साहब, जो कि मिनाजुल कुरान इंटरनेशनल की नुमाइंदगी करते हैं, और उनके साथ मेरे साथ मौजूद हैं तहरीक मिनाजुल कुरान तहसील हज़रों के सदर चौधरी सईद अख्तर साहब। और आज हुज़ूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी मदरसुल-उल-आली का 19 फरवरी 2021 17वां योम विलादत है, और उसी निस्बत से जो है वो हम हुज़ूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी साहब की मशहूर मारूफ तसनीफ कुरानिक इंसाइक्लोपीडिया जो है वो अल्लामा हाफिज मोहम्मद फरीद साहब गाँव पेंदा को जो है वो गिफ्ट कर रहे हैं। तो इस हवाले से सबसे पहले जाते हैं जी चौधरी सईद अख्तर सदर तहरीक मिनाजुल कुरान तहसील हज़रों उनके पास, कि वो थोड़ा सा जो है वो तहरीक मिनाजुल कुरान की उससे पहले खिदमात हैं वो जो शेखुल इस्लाम की तसानीफ के फ़रोग़ के लिए तहरीक मिनाजुल कुरान तहसील हज़रों काम कर रही है, थोड़ा सा हमको ब्रीफ करें जी चौधरी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है और उस ज़ात का बेपाया फज़ल व एहसान है कि जिसने हमें आज के पुरफितन दौर में हुज़ूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर ताहिर अल कादरी साहब की संगत अता की, और हजारों करोड़ों अरबों खरबों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, कि जिनके नालैन की निस्बत से हमें ये डॉक्टर साहब के साथ वाबस्ता हम हुए। कुरानी इंसाइक्लोपीडिया में सिर्फ चूंकि डॉक्टर साहब की तसानीफ बहुत ज्यादा है, जो मुसवदात छप के आ चुके हैं, मेरा ख्याल है वो 1200 है, तो बहुत ज्यादा तसानीफ है। इनमें देखें सीरतुर रसूल पर, फिर उसके बाद जो उर्दू की सबसे बड़ी सीरतुर रसूल है, और उसके बाद जो कुरानी इंसाइक्लोपीडिया हमारे सामने पड़ा है 5000 मौजूआत पर इस सारे मौजू इसमें जमा है, ताकि चूंकि डॉक्टर साहब बेसिकली इंसानियत की और मुसलमानों की खिदमत के लिए कर रहे हैं कि किसी को दूर दाएं बाएं जाना न पड़े, उन्होंने एक ज़ख़ीरा जमा कर दिया है। तहसील हज़रों इसके लिए इतना काम नहीं कर रही जितना उसे करना चाहिए, जो अपनी बसात के मुताबिक वो कुरानी इंसाइक्लोपीडिया जहां तक मुमकिन हो सके वो हदिया और तोहफा कर रही है अपने दोस्त अहबाब को, एहले इल्म फिक्र को। तो इस हवाले से ये फैसल साहब की और जीएम कादरी साहब की अपनी काविश है कि ये अब हमारे भाई हैं मोहतरम जनाब हजरत अल्लामा मोहम्मद फरीद साहब, इल्मी शख्सियत हैं और इल्म से बहुत ज्यादा मोहब्बत रखते हैं, तो ये इनको हम हदिया और तोहफा कर रहे हैं कि हुजूर शेखुल इस्लाम की निस्बत से 19 फरवरी के मौका पर। और हम ये चाहते हैं कि ये किताब का कल्चर आम हो और इल्म का कल्चर आम हो और मोहब्बत का कल्चर, चूंकि किताब और इल्म का कल्चर आम होगा तो मोहब्बत बढ़ेगी, अदब बढ़ेगा और दिल और नफ्स साफ होंगे। जी हाफिज फरीद साहब, आप क्या कहना चाहेंगे जी? आज 19 फरवरी 2021 हुजूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी साहब का 17वां योम विलादत है, उनके हवाले से आप क्या कहेंगे? और ये तसानीफ जो मिनाजुल कुरान तहसील हज़रों की तरफ से आपको गिफ्ट की गई है, इस हवाले से आप क्या फरमाना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम जो कारकुनान हैं तहरीक मिनाजुल कुरान के, उनको सैयदी शेखुल इस्लाम डॉक्टर ताहिर अल कादरी साहब का योम विलादत 17वां योम विलादत मुबारक हो। और उसके बाद मैं तहरीक मिनाजुल कुरान हज़रों का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ, इंतहाई ममनून हूँ कि उन्होंने इंतहाई कीमती और इंतहाई अहम किताब जो डॉक्टर ताहिर अल कादरी साहब की तसनीफ है कुरानी इंसाइक्लोपीडिया, वो मुझे तोहफ़तन हदियतन दिया है। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। मेरी जो तरबियत है, जो शख्स सिर्फ मस्जिद के अंदर 5 वक्त की अजान देता है, तो हम उसको भी सल्यूट पेश करते हैं, उसकी इज्जत करते हैं कि उस शख्स की वजह से शायर इस्लाम कायम है। अजान देना, मस्जिदें, तकबीरें, मस्जिदों के मीनार, ये सब अल्लाह ताला के शायर हैं, अल्लाह ताला की निशानियां हैं। तो जिन लोगों की वजह से ये शायर कायम है, हम उनका अदब करते हैं। तो फिर ऐसी हस्ती कि जिसने पूरी दुनिया के अंदर
خدمت دین عام کی، خدمت انسانیت کو فروغ دیا، امن کے کلچر کو، علم کے کلچر کو فروغ دیا، تو بلا شبہ ایسی ہستیاں صدیوں کے اندر پیدا ہوتی ہیں۔ اور دوسری خاص بات جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ جس وجہ سے میں بہت زیادہ خوش ہوں، اختلافات اپنی جگہ، سب سے بڑی بات جو ہے میں جس بات سے سب سے زیادہ خوش ہوں وہ یہ کہ طاہر القادری صاحب کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کا پیغام پہنچا ہے۔ اس کے اوپر ہم بہت خوش ہیں۔ دوسری بات، سب سے جو اہم بات ہے، جو میں کہتا ہوں کہ معاشرے کا کینسر ہے، معاشرے کا ناسور ہے، وہ ہے انتہا پسند اور انتہا پسندی۔ انتہا پسندی کے خلاف جو ان کا فتویٰ ہے تقریباً 600 صفحات کے اوپر، اگر ہم پوری زندگی ان کا شکر ادا کریں نہیں کر سکتے، اتنی بڑی خدمت ہے انتہا پسندی۔ کیونکہ انتہا پسندی کے خلاف بولنا، انتہا پسندوں کے خلاف بولنا اپنی جان کو ہتھیلی کے اوپر رکھنے کے برابر ہے۔ اور تیسری بات جو ان کی سب سے زیادہ میں اور دل کے اندر قدر ہے جس کی وجہ سے، وہ ہے براس میلا حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ کی عزت کا قانون، آپ کی عزت کے تحفظ کا قانون، کہ جو شخص آپ کی بارگاہ پاک کے اندر بے ادبی کرتا ہے تو اس کی سزا اسلام نے موت مقرر کی ہے۔ باقی بھی شعبہ جات ہیں انشاءاللہ تعالیٰ زندگی باقی رہی تو اس کے بعد تفصیلی طور پر ان کی جو خدمات ہیں ان کے اوپر گفتگو کریں گے۔ بار دیگر میں شکریہ ادا کرتا ہوں تحریک منہاج القرآن کا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کی خدمات اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے۔ آپ نے جس انقلاب کا خواب دیکھا ہے، اللہ پاک کرے ڈاکٹر صاحب کی زندگی کے اندر وہ راستہ جو انہوں نے عطا کیا تھا آپ لوگ اس منزل کے اوپر پہنچے۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم۔ آخری بات کرتے ہیں جی ایم قادری صاحب سے۔ غلام مرتضیٰ قادری صاحب یہ بتائیں کہ یہ تو تقریب آج 19 فروری کو ہو رہی ہے، اس کے علاوہ بھی تحریک منہاج القرآن تحصیل ہزروں کی تقریبات ہو رہی ہیں حضور شیخ الاسلام کی برتھ ڈے کی سیلیبریشن کی خوشی میں؟ جی، ہمارا سب سے بڑا پروگرام جو تھا، جو ہم نے 1.5 مہینے سے سجایا ہوا ہے، ڈاکٹر طاہر القادری کرکٹ ٹورنامنٹ، جی، اس کے اوپر جو اختتامی تقریب ہے اس کے اندر ہم انشاءاللہ حضور شیخ الاسلام کا برتھ ڈے منائیں گے اور بڑے شان و شوکت سے منائیں گے۔ یہ آج کے بعد کسی تاریخ کو فائنل کریں گے جی، کیونکہ جو شاید اس میں کوئی مہمان خاص آ رہے ہیں اس تاریخ کو۔ جی سر، آپ آج جمعے کے بعد 2 بجے ہم منہاج القرآن اسلامک سینٹر ہزروں میں انشاءاللہ ایک تقریب کر رہے ہیں۔ خواتین کا بھی کوئی پروگرام؟ خواتین کا بھی ایک بہت بڑا پروگرام ہو رہا ہے منہاج القرآن ویمن لیگ کا، وہ اپنی جگہ اس کو بہترین انداز سے سیلیبریٹ کر رہی ہیں۔ ان کو ہم تحریک منہاج القرآن تحصیل ہزروں کی طرف سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ایک یہ شادی حال میں ایک پروگرام ارینج ہو رہا ہے اس جی ٹی روڈ پہ، میرے دماغ سے وہ نام نکل گیا ہے، شام کے مغرب کے فوراً بعد، تو وہ بہت بڑا پروگرام ہوگا انشاءاللہ شام کے بعد عشاء سے پہلے۔ صحیح ہے۔ تو اور گاؤں میں بھی مختلف گاؤں میں، ابا بکر میں دیکھیں، برزئی میں دیکھیں، چیچیا میں دیکھیں، بگی میں دیکھیں، پنجوانا میں دیکھیں، یہ کل انشاءاللہ ساری تقریبات ہی تقریبات۔ یہ ہزروں نیوز الرٹ کی وساطت سے اور چاند پروڈکشن کی وساطت سے ہم آگاہ کرنا چاہتے ہیں جی کہ آج 19 فروری 2021 حضور شیخ الاسلام کا 70واں یوم ولادت، جہاں پر دنیا کے 100 سے زائد ممالک میں سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے اور پاکستان بھر کے اضلاع میں کیا جا رہا سیلیبریٹ، تو ضلع اٹک اور تحصیل ہزروں بھی جو ہے وہ پیچھے رہی ہیں، وہ بھی جو ہے ایک بڑے پیمانے پر اپنے تاج کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے سیلیبریشن کر رہی ہیں۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔